बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब कदीर के बारे में बड़ी हैरत अंगेज खबर सामने आ रही है। कदीर जो कि जारा का शौहर है, उसकी जारा के वालिद यानी कदीर की अपने ससुर से बाकायदा तौर पर तल कलामी हुई। मामला काफी ज्यादा आगे बढ़ गया, दोनों के दरमियान लड़ाई हुई, झगड़ा हुआ, तल कलामी हुई। ये मामला काफी ज्यादा आगे बढ़ गया और इसकी वजह यह थी कि कदीर ये कोशिश कर रहा था कि जारा के कातलों को कहीं ना कहीं बचाया जा सके। जारा के कातलों के जो शवाहिद हैं उसको मिटाने के लिए कदीर ने मावनत का किरदार अदा किया। ये बात मैं नहीं कह रहा, ये बात इन्वेस्टिगेटिंग रिपोर्ट में निकल कर सामने आई है। जिस केस की जो इन्वेस्टिगेशन हो रही है, और अभी आप ये केस तो इतना जबान ज़द-ए-आम है कि आप इस केस के बारे में 100 लोगों से पूछेंगे और उनसे सवाल ये करेंगे कि इस सारे केस के अंदर आपको कहीं ना कहीं कदीर की इन्वॉल्वमेंट का लगता है कि ऐसा होगा, तो उनमें से 70 लोगों की राय होगी कि हाँ, कहीं ना कहीं कदीर भी कुछ ना कुछ तरीके से मुलव्विस है। और मैं आपको एक और बात बताऊं, जारा के वालिद को यह बात सबसे पहले कदीर ने बताई थी कि जारा से राब्ता नहीं हो रहा है, आप मेरे घर में जाके देखें, मुझे घबराहट हो रही है, आप जाके देखिए कि मेरी बीवी, आपकी बेटी खैर आफियत से है या नहीं है। अब मैं आपको बताता हूं जो इस केस के अंदर नए शवाहिद, जो नई चीजें निकलकर सामने आई है ना, क्योंकि इस केस के बारे में जबान ज़द-ए-आम है। ये केस हर कोई इस पर अपनी राय का इजहार तो कर रहा है। बड़ा अंधुनाक वाकया, बड़ा खौफनाक किस्म का वाकया है। इस केस की इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ रही है और जैसे जैसे इन्वेस्टिगेशन आगे बढ़ रही है, नित नई खबरें इस केस के वाले से निकलकर सामने आ रही है। अब ये खबर सामने आई कि जब जारा को इंतहाई बेदर्दी के साथ मारा जा रहा था, उसको कत्ल किया जा रहा था, जब ये नवीद, अब्दुल्ला, सुगरा, यास्मीन ये सब मिलके जारा के टुकड़े कर रहे थे, उसके बाद जो कदीर है वो अपनी बेगम से राब्ता करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन राब्ता नहीं हो रहा था। उसकी वजह यह है कि जनाब इन्होंने उसका मोबाइल तो बंद कर दिया, तो मोबाइल बंद करने के बाद एक बोरी के अंदर डाल दिया था। अच्छा, 2 बोरियां ये फेंक कर आ चुके थे, 2 बोरियां घर के अंदर अभी पड़ी हुई थी और सर पड़ा हुआ था। इसी दौरान कदीर जो है वो अपने ससुर को कॉल करता है और ये बात कहता है कि मेरी अपनी बीवी से राब्ता नहीं हो रहा, आपकी बेटी से राब्ता नहीं हो रहा, मेरे घर के अंदर थी, जरा देखिएगा जाके क्या मामलात हैं, क्या है, मुझे बड़ी घबराहट हो रही है। जब ये जारा के वालिद साहब घर पहुंचते हैं, उनको मामलात अजीब से नजर आते हैं कि बेटा घर में मौजूद है जारा का, लेकिन जारा गायब है। जारा पर अजीब किस्म के इल्जामात लगने शुरू हो जाते हैं कि भाई वो तो इस लड़के के साथ भाग गई है, बेटे को छोड़ के भाग गई है, सोना लेके भाग गई है। तो उस वक्त फिर कदीर अपने ससुर को कॉल करता है, क्योंकि जो उसके ससुर होते हैं जारा के वालिद, वो काफी ज्यादा एग्रेसिव हो चुके होते हैं इनके घर वालों से, यानी सुगरा के साथ, यास्मीन के साथ लड़ाई झगड़े वाला मामला हो जाता है। उस वक्त कदीर अपने ससुर को कॉल करता है कि आप अभी कुछ मत कीजिएगा, मेरे मामू आ रहे हैं, वो आपसे जरा डिटेल में बात करेंगे। और ये मामला इतना आगे बढ़ता है कि इन दोनों के दरमियान बाकायदा तल कलामी होती है, लड़ाई होती है, झगड़ा होता है। और फिर कदीर ये बोलता है कि मैंने ही तो आपको जाने के लिए कहा था, लेकिन आप इस तरह से जाके इल्जामात लगाएंगे तो ये मामला सॉर्ट आउट नहीं होगा। आप आराम से बैठिए, मेरे मामू आ रहे हैं, यानी सुगरा का भाई आ रहा है, वो आके बात करेगा, उसके बाद मामलात आगे बढ़ेंगे। क्योंकि इनके वालिद ने, जारा के वालिद ने डायरेक्ट इल्जाम लगाना शुरू कर दिया था कि आपने मेरी बेटी को गायब कर दिया है, शायद उसको मार दिया है। और सुगरा ने फिर अपने बेटे को कॉल की थी। इनके दरमियान लड़ाई झगड़ा काफी ज्यादा उस वक्त बढ़ गया था। लेकिन खैर फिर जब इसके मामू आए, अच्छा इस दौरान मामू को आने में ज्यादा टाइम लगा, यानी सुगरा के वालिद जो भाई हैं उनको आने में काफी ज्यादा टाइम लगा। इस दौरान हुआ ये कि इनके वालिद साहब वापस चले गए। उन्होंने कहा मैं थोड़ी देर बाद आता हूं। इसी दौरान इन्होंने जो बाकी बोरियां है ना, वो उठाई और गंदे नाले में जाके फेंक दी। ये इन्वेस्टिगेशन में बात सामने आई है और इसी वजह से कदीर से सवाल जवाब किए जा रहे हैं कि आपने इस सारी इन्वेस्टिगेशन के अंदर रखना डालने की कोशिश की, आपने अपनी वालिदा को और बहन यास्मीन को ये लिवरेज दिया, ये मौका दिया, ये टाइम दिया कि वो बाकायदा तौर पर सबूत को मिटा सकें। और उसके बाद उन्होंने पूरे घर को नहला के रख दिया, पूरे घर को धो के रख दिया। उससे पहले तक उन्होंने घर नहीं धोया था। फिर जब इसके जारा के वालिद और सुगरा के भाई जब ये वहां पे घर में पहुंचते हैं तो देखते हैं कि हर चीज धुल गई होती है, हर चीज को बकायदा धो दिया गया होता है। वहां से इनका शक जो है ना वो यकीन में तब्दील होता है। और फिर ये कदीर को फोन करके बोलते हैं कि अब बहुत कुछ हो चुका है। कदीर उस वक्त बोलता है आप अभी कुछ नहीं करेंगे, मैंने पाकिस्तान की फ्लाइट बुक कर ली है, मैं पाकिस्तान आ रहा हूं, उसके बाद फिर मामलात को आगे लेके चलते हैं। मुझे नहीं पता कि मेरी बीवी कहां गायब है, आपको भी नहीं पता, मेरे घर वालों को भी नहीं पता, कोशिश करते हैं उसको ढूंढने की और मैं वापस आ रहा हूं, तब तक आप कोई कदम नहीं उठाएंगे।
لیکن والد تو پھر والد ہوتا ہے، وہ اپنے بیٹی سے بے تحاشا محبت کرتے تھے. انہوں نے سی سی ٹی وی ویڈیو نکلوائی، انہوں نے پولیس کو بلوا لیا، پولیس آئی. اچھا، پولیس کے زارا کے والد کے کہنے پر ہی پولیس نے سغرا کو اور یاسمین کو گرفتار کرنے کے بعد چھوڑ دیا تھا. ابتدائی تفتیش کے بعد ان کو جانے کی اجازت دیتی تھی، لیکن عبداللہ اور نوید نے دوران تفتیش پوری کہانی بیان کر دی کہ جناب یہ پانچوں بوریاں یہاں پر پڑی ہوئی ہیں، سر جو ہے وہ چھت پر پڑا ہوا ہے. سغرا نے سر جو ہے وہ چھت پر رکھ لیا تھا. اس وقت تک جو ہے وہ اسلام آباد پہنچ چکا تھا قدیر، اور اس کو وہاں پر علم ہو چکا تھا کہ اس کی بیوی کو مار دیا گیا ہے. نہ صرف مارا گیا بلکہ اس کے جسم کے ٹکڑے کیے گئے. اور یہ بات اب انویسٹیگیشن میں سامنے آ رہی ہے. ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ کنفرم سورسز کے ساتھ، مطلب بے تحاشا لوگ ہیں جو اس پر اپنی اپنی بات کر رہے ہیں، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ ہمارے جو رپورٹرز ہوتے ہیں جو وہاں پر موجود ہیں، زارا کے گھر کے آس پاس موجود ہیں. کل میں نے آپ کو سی سی ٹی وی ویڈیو بھی دکھا دی تھی جب یہ سارا معاملہ ہوا تھا. انہوں نے یہ بات بتائی کہ قدیر کے اب اپنے سسرال والوں سے، اپنے سسر سے معاملات اس طرح کے نہیں ہیں جس طرح کے پہلے تھے. اب اس میں ایک ایلیمنٹ یہ بھی ہے کہ قدیر کی والدہ اور بہن ملوث ہیں. ایک ایلیمنٹ یہ بھی آ جاتا ہے کہ یار تمہاری ماں اور تمہاری بہن نے میری بیٹی کو مار دیا، یہ ایلیمنٹ بھی آتا ہے. دوسرا، ابھی بھی قدیر کے دل میں اپنی ماں کے لیے، اپنی بہن کے لیے سافٹ کارنر ہے. کم سے کم ماں کے لیے تو ہے. وہ یہ سمجھتا ہے، جانتا ہے کہ جناب ماں اتنا سنگین قدم نہیں اٹھا سکتی تھی، اس کو ورغلایا گیا ہے. ورغلانے میں کسی اور کا نہیں بلکہ یاسمین کا کردار ہے. اور یاسمین آپ سوچئے کس طرح کی عورت ہے. اس کا شوہر اٹلی میں بیٹھا ہوا ہے، روزگار کے سلسلے میں وہاں پر کمانے کے لیے گیا ہوا ہے کہ اپنے بچوں کا، اپنی بیوی کا، اپنے گھر والوں کا، اپنے کنبے کا پیٹ پال سکے. وہاں پر جا کے محنت مزدوری کر رہا ہے تاکہ اپنے گھر والوں سے دور رہ کے وہ ان کی کفالت کر سکے. اور یہاں پر یاسمین نے 3 دن تک ایک غیر محرم کو، انجان شخص کو جس کا نام نوید ہے، اس کو اپنے گھر کے اندر بٹھا کے رکھا. ان کے درمیان جس طرح کی انڈرسٹینڈنگ تھی نا، وہ لوگوں نے بیان کی ہے کہ دونوں تو بھائی ساتھ آ رہے ہیں، ساتھ جا رہے ہیں. نوید بائک پہ بٹھا کے اس کو گھوم رہا ہے، اس کے گھر کے اندر رہ رہا ہے. دونوں کے درمیان عشق معاشقہ چل رہا ہے، دونوں کے درمیان عجیب قسم کے تعلقات چل رہے ہیں. ورنہ آپ سوچئے کہ اتنا گھناؤنا جرم اپنی جگہ پہ، لیکن ایک عورت ایک غیر مرد کو اپنے گھر کے اندر رکنے کی اجازت کیسے دے سکتی ہے؟ 3 راتیں وہ اس کے گھر کے اندر رہ رہا ہے. وہ آپ سمجھ سکتے ہوں گے کہ دونوں کے درمیان معاملات کس نہج پر ہیں، کس طرح کے. اور پھر اس کو یہ لارا بھی دیا گیا تھا، اس کو یہ دھوکہ بھی دیا گیا تھا کہ تمہیں آج نہیں تو کل ہم اٹلی بھجوا دیں گے. میرا شوہر بھی اٹلی میں ہے، تم بھی چلے جانا اور وہاں پر بیٹھ کے کمائی کرنا آرام سے، ہم تمہیں بھیج دیں گے، بس اس کام میں ہمارا ساتھ دے دو. اور کوئی بھی غیر بندہ یہ کام میں آپ کا ساتھ نہیں دے سکتا جب تک آپ کے اس کے ساتھ پرسنل ریلیشن نہ ہو. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ میں کیا بات کر رہا ہوں. خیر جناب، یہ کچھ چیزیں اس پہ نکل کر سامنے آ رہی ہیں. میں نے کہا آستے آستے جو بھی چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ آپ سے شیئر ضرور کروں، کیونکہ نو ڈاؤٹ یہ بڑا خوفناک قسم کا واقعہ ہے. لیکن بھارت کے اندر بھی ایک اسی طرح کا واقعہ ہوا ہے. ایک بندے نے اپنی گرل فرینڈ کو، جس کے ساتھ وہ لیو ان ریلیشن شپ میں رہ رہا تھا، اس کو مار کے اس کے جسم کے 50 ٹکڑے کر دیے اور الگ الگ جگہوں پہ پھینک دیے. کل انشاءاللہ، آج تو کافی رات ہو گئی، یہ آخری ویڈیو میں آج کی بنا رہا ہوں. کل انشاءاللہ میں اس ویڈیو کے بارے میں، اس سب پورے کیس کے بارے میں ویڈیو بناؤں گا کہ کس طریقے سے کتا باقاعدہ اس کے جسم کے حصے کو کاٹ رہا تھا. تب جا کے پولیس کو پتہ چلا کہ یار یہ تو لڑکی کے جسم کے ٹکڑے ہیں. بڑا اندھوناک واقعہ ہے، اس پر ذرا بات کریں گے. لیکن آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.